बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे और बहुत खुश होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू जमात पंजम और सबक है हमारा मेजर शब्बीर शरीफ शहीद। दरसी किताब का सबक नंबर 20, जिसको आज हमने इंशाअल्लाह दूसरे हिस्से में मुकम्मल करना है। तो हमारे आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से हैं। जमा को वाहिद और वाहिद को जमा में तब्दील कर सकें, हरूफे जार, हरूफे अतफ और हरूफे शर्तो जज़ा का दुरुस्त इस्तेमाल कर सकें। आप जानते हैं हम अपने सबक के आगाज़ से कबल इस्लामी नुक्ता नज़र पर बात करते हैं। तो हमारे आज के सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र कुछ इस तरह से है। हज़रत मक़दाम बिन माद देकर से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शहीद को अल्लाह पाक की तरफ से 6 इनामात दिए जाते हैं। कत्ल होते ही उसके गुनाह माफ़ किए जाते हैं सिवाय कर्ज के। इसी वक्त इसको जन्नत में इसका ठिकाना दिखाया जाता है। अज़ाब कब्र और क़यामत के दिन की छोटी बड़ी घबराहट से महफूज रखा जाएगा। उसके सर पर वकार और इज्जत का ताज रखा जाएगा, जिसका एक याकूत दुनिया और माफिया से बेहतर होगा। 72 हूरों से इसका निकाह किया जाएगा। रिश्तेदारों अकरबा में से 70 अफराद के लिए इसको शफात का हक दिया जाएगा। तिरमिज़ी से ये ली गई। और देखें कि कितना बुलंद मकाम है एक शहीद का, कि उसके शहीद होते ही सबसे पहली जो चीज़ है कि उसको जन्नत में उसका ठिकाना दिखाया जाएगा और उसके सारे गुनाह जो उसने दुनिया में किए सिवाय कर्ज की अदाई के, जो कर्ज उसने अदा करना था उसकी अदायगी जो उस पर फ़र्ज थी, उसके अलावा बाकी सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। उसको अज़ाब कब्र से और रोज़े महशर जो घबराहट और लोगों पे वो आलम तारी होगा उससे महफूज रहेगा। और सबसे बड़ी बात कि जन्नत में उसको उसका ठिकाना दिखाया जाएगा। तो आप सोचें कि दुनिया की ज़िंदगी ऐसी बातों के सामने कितनी हकीर महसूस होती है। ये चीज़ें पढ़ के, कुरान पाक को समझ के, हदीस को समझ के, तो फिर यही दिल चाहता है कि आप अल्लाह से यही दुआ करें कि मौत बरहक है लेकिन हमें शहादत की मौत नसीब हो। ऐसा ही है ना? अच्छा जी, जल्दी से कीजिए दोहराई। कुछ आपके पास अफ़ाल हैं, इनको आपने फ़ाइल और मफ़ूल की मुताबिकत से जुमलों में इस्तेमाल करना है। अफ़ाल आपके पास क्या है? ख़रीदना, पढ़ना, फेंकना और काटना। और मफ़ूल क्या है आपके पास? कुतब और फूल। जैसे अगर आप इसमें से फ़ाइल की बात करें तो अहमद ने चंद कुतब खरीदी और सारा ने फूल खरीदे। इसी तरह आपने इसमें फ़ेल, फ़ाइल और मफ़ूल तीनों को इस्तेमाल करना है। ठीक है? नमाजें और कुरान, लफाफे और गेंद, शाखें और पौधा। तो वीडियो को रोककर जिस तरह मैंने आपको समझाया है कि आपने किस तरह फ़ेल और फ़ाइल की मुताबिकत के साथ आपने मफ़ूल को भी इस्तेमाल करना है, फ़ाइल को भी इस्तेमाल करना है, जुमला साजी करनी है। तो सबसे पहले हम इनकी दोहराई करते हैं जुमले बनाकर, और फिर हम अपने आज के सबक को देखेंगे। दोहराई आप सबने कर ली। पढ़ने से पहले की एक सरगर्मी है। कुछ जुमले आपके पास, अगर तुम मेहनत करते तो जरूर कामयाब हो जाते। अगर तुम सुबह शाम मेहनत करते तो जरूर कामयाब हो जाते। अगर तुमने मेहनत से काम किया तो जरूर कामयाब हो जाओगे। किस तरह के अल्फाज इस्तेमाल हुए, कुछ आपको अंदाजा है? हाँ जी, हम यहाँ पे शर्त रख रहे हैं कि अगर तुम ऐसा करोगे तो ऐसा हो जाएगा। फिर हम उसको वक्त के साथ उसकी एक मुनासिबत बना रहे हैं। अगर तुम मुसलसल या सुबह शाम या लगातार मेहनत करोगे तो ऐसा हो जाएगा। यानी एक काम की से फ़ायदा हासिल करने के लिए उसकी शर्त ये है, किसी जज़ा को पाने के लिए शर्त ये है कि उसको पहले एक शर्त के तहत मुकम्मल किया जाए। पहले शर्त रखी गई है कामयाबी के लिए। यहाँ पे कामयाबी के लिए क्या शर्त है? मेहनत। अगर तुम, यानी यहाँ पे शर्तिया जुमला है, अगर तुम मेहनत करोगे तो कामयाब होगे, अगर मेहनत नहीं करोगे तो कामयाब नहीं होगे। तो यूं हम अपने किसी भी लफ्ज़ के साथ, सज़ा के साथ या जज़ा के साथ एक शर्त रखते हैं और जुमला मुकम्मल करते हैं। ठीक है जी? अच्छा, यहाँ पे एक और कायदा है, आपने बताना है कि ये किस कायदे की मिसालें हैं। किताब, किताबें, परिंदा और परिंदे, वक्त और औकात।
آپ کو ان الفاظ کو سن کے پڑھ کے کون سا قاعدہ کیا بات ذہن میں آ رہی ہے؟ جی یہ بالکل واحد اور جمع کی مثالیں ہیں، اور ہم نے اس میں مختلف قاعدے جیسے نون غنہ یہ اور نون غنہ کا استعمال ہے، اور ہے کی بجائے جائے مجہول کا استعمال ہے، اور وقت کو اوقات سے بدلا گیا ہے۔ ہم نے واحد جمع کے بہت سے قاعدے اب تک پڑھ لیے ہیں، اور آج ہم نے اسی پہ کام کرنا ہے دہرائی کی ذیل میں۔ واحد کو جمع میں تبدیل کرنے کی آپ دہرائی کریں گے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ حروف جار، حروف عطف اور حروف شرط و جزا کا درست استعمال کس طرح سے کیا جاتا ہے جس کو آپ سیکھ چکے ہیں، اس کی آپ مشق کریں گے دہرائی کی ذیل میں۔ ہم نے ان چیزوں کو کون کون سے اسباق میں کس طرح سے سیکھا، سب سے پہلے وہ دیکھ لیتے ہیں۔ تو آپ نے واحد جمع کے بارے میں سبق نمبر 4 کے پہلے لیکچر میں بہت تفصیل سے پڑھا، جس میں واحد کو جمع اور جمع سے واحد کو کس طرح سے تبدیل کیا جاتا ہے اس کو ہم سیکھ چکے ہیں۔ آپ اگر دیکھنا چاہیں تو اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے حروف جار، حروف عطف اور حروف شرط و جزا کے بارے میں سبق نمبر 11 کے لیکچر نمبر 1 میں آپ سیکھ چکے ہیں۔ مزید کچھ اور اسباق میں بھی یہ چیزیں شامل ہیں، لیکن جہاں پر پہلی دفعہ پڑھایا جاتا ہے وہاں زیادہ تفصیل سے سمجھایا جاتا ہے، تو اس لیے ہم آپ کو اس ایک لیکچر کی مثال یا اس ایک لیکچر کے بارے میں ضرور بتاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ ابھی آپ ایک انفرادی سرگرمی کریں گے تاکہ جانچ ہو سکے کہ جو چیزیں آپ کو سکھائی گئی ہیں وہ کس حد تک آپ کو ذہن میں ہے۔ ہر بچہ حروف جار، حروف عطف اور حروف شرط و جزا کا درست استعمال کرتے ہوئے 5 جملے بنائے، ٹھیک ہے جی۔ 5 جملے بنانے ہیں حروف جار کے، حروف عطف کے اور حروف شرط و جزا کے۔ ویڈیو کو روکیے اور یہ سرگرمی کیجیے پہلے۔ جی آپ نے یقیناً اپنی معلمہ کی مدد سے ان کی رہنمائی میں یہ جملہ سازی کی ہوگی۔ گروہی سرگرمی میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ گروہ بنا کر، آپ کی معلمہ آپ کو گروہوں میں تقسیم کرتی ہیں 2، 3 یا 4، اور آپ نے 1965 کی جنگ کے دوران میں جو ملی نغمے گائے گئے، آپ سب ان سے واقف ہوں گے۔ اگر آپ کے ذہن میں اس وقت نہیں ہے تو آپ ایسا کر سکتے ہیں کہ اپنی معلمہ کے ساتھ کمپیوٹر لیب جائیں اور انٹرنیٹ کی مدد سے دیکھیں کہ 1965 میں ایسے کون سے ملی نغمے تھے کہ جنہوں نے ہماری پاک فوج میں جوش جو ہے اس کو بڑھایا، یا ہمارے عوام کو انہوں نے پرجوش کیا، وہ سنیں، اور جو نغمے آپ کو یاد ہیں گروہ کی صورت میں اس کو گائیں، اور جماعت میں ملی نغموں کا ایک مختصر مقابلہ کیجیے۔ گروہی سرگرمی کے بعد مشق کا سوال نمبر 8، ذیل میں حروف جار، حروف عطف اور حروف شرط و جزا کا استعمال کرتے ہوئے ایک جملہ آپ نے تحریر کرنا ہے، اور ایک ورک شیٹ ہے آپ کے پاس۔ چند واحد ہیں جن کے آپ نے جمع لکھنی ہے مختلف قواعد کو استعمال کرتے ہوئے، اور حروف جار اور حروف عطف استعمال کرتے ہوئے کم از کم 5 جملے مزید تحریر کرنے ہیں۔ ورک شیٹ آپ گھر سے کر کے لائیں گے، یا آپ کے گھر کے کام کا حصہ ہوگی۔ اس کے بعد ایک اور سوال ہے جو سوال نمبر 9 ہے، مختصر سوال ہے، دیے گئے الفاظ کو جمع سے تبدیل کیجیے۔ اس کو آپ نے اردو کی کاپی پر کرنا ہے۔ الفاظ ہیں ہدف، اعزاز، فوج، کمپنی اور خدمت۔ تو ایک ورک شیٹ اگر آپ کے پاس ابھی آج جماعت میں وقت ہے، اگر آپ کا ملی نغموں کا جو مقابلہ ہے وہ مختصر ہے تو آپ ورک شیٹ کو جماعت میں کر سکتے ہیں، ورنہ آپ ان دونوں ورک شیٹ بھی مختصر ہے اور آپ کے گھر کا کام بھی، تو اسے آپ گھر سے بھی کر کے لا سکتے ہیں۔ کل انشاءاللہ ہم اس سبق کو تیسرے حصے میں پڑھیں گے۔ اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔